अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवार अवान और आप देख रहे हैं जवार मोटर्स यूट्यूब चैनल। इंशाल्लाह आज की वीडियो में आपको बताऊंगा ऐसी 7 गाड़ियां अगर आपको फ्री में भी मिलें तो कभी ना खरीदना। वो कौन सी गाड़ियां हैं, ऐसी 7 गाड़ियां, मतलब उनमें कौन सी ऐसी चीज़ हो तो आपने वो गाड़ी हरगिज़ नहीं लेनी। तो वीडियो का एंड तक देखना, इस वीडियो का कोई पार्ट भी स्किप ना करना, क्योंकि ये वीडियो ज़िंदगी में कभी ना कभी आपके काम आएगी। इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल जवार मोटर्स को आप सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि आपको हमारी न्यू आने वाली वीडियो की इतला मिलती रहे। तो 7 ऐसी कौन सी गाड़ी हैं, मैं आपके साथ वो गाड़ियां शेयर करता हूं। प्लीज़ मेरी इन बातों पे अमल भी करना और हो सके वीडियो पसंद है तो उसको शेयर भी करना। सबसे पहली गाड़ी जो आपको बहुत सस्ते दामों में आपको ऑफर की जाएगी वो ऐसी गाड़ी है NCP। बात समझे, नॉन कस्टम पेड गाड़ी। अगर आपको कोई नॉन कस्टम पेड गाड़ी फ्री में भी देता है तो ना लेना, क्योंकि ये गाड़ी आपके नाम रजिस्टर्ड नहीं होगी और ये क्योंकि एक इलीगल तरीके से आती है तो इसको आप रजिस्टर्ड नहीं करा सकते। और अगर ये गाड़ी आपसे पकड़ी जाए तो बदनामी का बाइस भी बनेगी और साथ में जो है ये आपको जेल भी हो सकता है और आपको भारी जुर्माना भी हो सकता है। या फिर आपको कोई फेसबुक पेजेस पर या ऐसी किसी साइड पर ऐसी गाड़ियां देखने को मिलती हैं तो ये फेक होता है, फ्रॉड होता है, हरगिज़ ना लेना। नंबर 2 पर है ऐसी गाड़ी जिसकी बायोमेट्रिक ना की गई हो, मतलब गाड़ी आप ले रहे हो और जिसके नाम गाड़ी है उस बंदे की बायोमेट्रिक अगर साथ नहीं है तो वो गाड़ी कभी भी ना लेना, क्योंकि वो गाड़ी आपके नाम ट्रांसफ़र नहीं होगी जब तक वो बंदा गाड़ी को बायोमेट्रिक नहीं करेगा जिसके नाम गाड़ी पड़ी है। तो बायोमेट्रिक के बगैर वाली गाड़ी हरगिज़ मत लें, क्योंकि जब तक गाड़ी आपके नाम नहीं होगी तो वो गाड़ी उस बंदे के नाम होगी, उसकी डुप्लीकेट भी इशू करा सकता है, वो जाके गाड़ी की ट्रांसफ़र को ब्लॉक भी करा सकता है। हाँ, अगर आपका कोई जानने वाला बंदा है, ट्रस्टेबल है, मौके पे नहीं है बायोमेट्रिक, वो आपको कहता है मैं आपको बायोमेट्रिक दे दूंगा, तो आप कुछ पैसे रोक लिया करें, 3 लाख 4 लाख रुपया रोक लें। फॉर एग्जांपल गाड़ी का आपका उस बंदे के साथ 25 लाख का सौदा तय हुआ है तो 3 लाख रुपए आप उसको कम दें, उसे कहें भैया जब आप बायोमेट्रिक देंगे तो ये 3 लाख मैं आपको दे दूंगा। तो बायोमेट्रिक का होना लाजमी है। नंबर 3 पर है नंबर 3 पर ये बड़ी जो है, आप जो तीसरे नंबर वाली मैं लेकर आ रहा हूँ इसको गौर से सुनना, ये है लिबर्टी वाली गाड़ियाँ। अब बहुत से लोगों के माइंड में ये होता है अच्छा गाड़ी लिबर्टी क्यों होती है। पहली बात तो समझने वाली है, सोचने वाली है कि गाड़ी को लिबर्टी क्यों किया जाता है। गाड़ी को जब पकड़ा जाता है तो उसके अंदर वो कोई ऐसी गाड़ी को शक की बिना पर या उनको तसल्ली होती है तो वो गाड़ी को ले जाते हैं, लिबर्टी हो जाती है। अब लिबर्टी होने के बाद गाड़ी लीगल तो होगी लेकिन मार्केट में वो गाड़ी सेल नहीं होती। याद रखना, अगर गाड़ी के लिबर्टी वाले कागजात उसके साथ हैं तब भी गाड़ी की जो मार्केट के अंदर कीमत है वो बहुत कम लगती है। सो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप लिबर्टी वाली गाड़ी लें। उसके बाद आता है नंबर 4 पर बगैर कागजात वाली गाड़ियां। ये चीज़ आप अक्सर, आप में से बहुत से जो मेरे फॉलोअर हैं इस चीज़ को फेस कर चुके होंगे कि सम टाइम ऐसा होता है कि हमें गाड़ी दी जाती है और हमें ये कहा जाता है कि आप जो है गाड़ी की हमें 4 या 5 लाख या 10 लाख पेमेंट कम दे दें। और जब हमारे पास वो बंदा गया हुआ है, हज उम्रे पे गया हुआ है, या बंदा आउट ऑफ कंट्री है या उसके साथ ये मसला है तो भैया वो पैसे दे देना और फिर कागजात अपना कागजात हम आपको दे देंगे। फॉर एग्जांपल आपका किसी के साथ 30 लाख का गाड़ी का सौदा तय हुआ है, वो कहता है कि यार कागजात तो मेरे पास नहीं है, चले आप 25 लाख या 20 लाख हमें दे दें, बाकी हम आपको कागजात का जो टाइम देंगे बकाया पैसे हमें दे देना और वो कागजात ले जाना। तो उस टाइम बंदा ये सोचता है कि यार ये कहे तो ठीक रहा है क्योंकि मैं बकाया कर रहा हूँ। तो वो ऐसा होता है कि उस गाड़ी के कागजात सिरे से उस बंदे के पास ही नहीं होते, या तो उसने पीछे से किसी से इंस्टॉलमेंट से गाड़ी उठाई होती है, मतलब वो 20 लाख रुपए अपने पूरे कर लेता है। अब उसने 5 लाख के साथ गाड़ी किसी से ली होगी तो जब तक उस बंदे के जिससे उसने गाड़ी ली होगी उसके पैसे मुकम्मल पूरे नहीं करेगा तो कागजात खाक मिलेंगे, तो आपका वो 20 लाख रुपया भी ज़ाया। अब आप क्या करोगे बगैर कागजात वाली गाड़ी को 20 लाख में लेकर। तो कागजात पहले ले। हाँ, कोई ट्रस्टेबल आदमी है तो भैया उसकी तो कोई इशू नहीं होता, बंदा बाद में ले लेता है। उसके बाद है नंबर 5, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। नंबर 5 है वो गाड़ी जिसकी बैंक से NOC साथ ना हो। समझने मेरी बात, गौर से सुनने, ये चीज़ें आपके काम आएंगी। जो नंबर 5 वाला पॉइंट है इसको बिल्कुल आपने, आगे आपको 2 पॉइंट जो 6 और 7 बताने वाला वो भी बड़े कीमती हैं, लेकिन 5 नंबर आपने ध्यान में रखना है। अक्सर आप लोगों के मुझे कमेंट सेक्शन में व्हाट्सएप आ रहे होते हैं
وہ گاڑی جس کی بینک سے NOC ساتھ نہ ہو، ٹھیک ہے؟ تو کیا ایسی گاڑی لینی چاہیے یا نہیں لینی چاہیے؟ نہیں لینی چاہیے۔ اگر NOC مطلب NOC ہے کیا بلا، آپ سمجھنے کی بات ہے۔ اب ایک گاڑی میں نے بینک سے لیز کرائی، اب گاڑی کی میں نے مکمل انسٹالمنٹ پے کر دی اور وہ گاڑی میں نے آگے کسی پہ سیل کر دی، یا میں خود گاڑی کو جو ہے سیل کر رہا ہوں، تو جب تک بینک سے NOC نہیں ملے گی تو وہ گاڑی کسی کے نام ٹرانسفر نہیں ہوگی۔ تو ایسی گاڑی جو بینک سے لیز شدہ ہو اور بینک میں اس کا 10 روپے کا بھی بقایا نہ ہو اور NOC ساتھ نہ ہو تو گاڑی نہ لینا۔ جب تک آپ کو NOC نہیں ملے گی تو وہ گاڑی بینک کے نام رہے گی، تو آپ گاڑی کو ٹرانسفر نہیں کرا سکتے، اور NOC وہی لے سکتا ہے جس نے گاڑی کو بینک سے لیز کرایا۔ اب نمبر 6 والا پوائنٹ بھی بڑا قیمتی ہے، پوائنٹ تو بھیا سارے قیمتی ہے۔ وہ قسطوں والی گاڑیاں جن کی ڈاؤن پیمنٹ لوگ پہلے آپ سے مانگتے ہیں، ہرگز نہ لینا۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا سوشل میڈیا کے اوپر فلاں نان بینکنگ گاڑیاں ہیں جی، اچھا یہاں پر لوگ رسک لے لیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یار ہم بینک سے گاڑی تو نہیں کرا سکتے، ایک تو بینک کا جو ہے ان کو ہم ایلیجیبل نہیں ہوں گے، پروسیس لمبا ہے، ہمارا اکاؤنٹ کی اتنی اچھی سٹیٹمنٹ نہیں ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم جا کر جو ہے نان بینکنگ گاڑیاں جو ہوتی ہیں وہ ہم لیز کرانے کے چکر میں کہ جی ہمیں مل رہی ہیں۔ تو اگر آپ سے کوئی یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ہمیں ڈاؤن پیمنٹ پہلے دیں، ہم آپ کو چیک کریں گے، آپ ایلیجیبل ہوئے تو ہم آپ کو گاڑی دے دیں گے، ادروائز ہم آپ کو گاڑی نہیں دیں گے، تو بھیا یہ لیگل طریقہ سے 2 نمبری کرتے ہیں۔ لیگل طریقے سے کیسے کرتے ہیں؟ 70-80 بندے کی ڈاؤن پیمنٹ لے لی، 2-2 لاکھ لیں، آپ خود حساب کریں، 70 کو آپ اس پہ 2 پہ لے جائیں، ملٹیپلائی کریں کتنی رقم ان کے پاس ہے، وہ رقم اپنے بزنس میں یوٹیلائز کریں گے، پھر آپ پہ اعتراضات لگا کے آپ کے وہ گارنٹر ٹھیک نہیں ہے۔ اگر آپ کو وہ ڈاؤن پیمنٹ واپس ملے گی تو قسطوں میں ملے گی یا بالکل نہیں ملے گی، تو بالکل ایسا نہ کریں، گاڑی نہ لیں اپنا قسطوں پر، ادھار والا کام نہ کریں۔ اگر آپ نے کرنا ہے تو پھر بینک سے ہٹ کر نہ جائیں، یہ میں 100 بات کی ایک بات کرتا ہوں۔ اس کے بعد نمبر 7 پر ہے ایکسیڈنٹل۔ جو گاڑی ایکسیڈنٹل ہو، اس میں کون سی ایسی چیزیں پائی جائیں، اگر گاڑی نے کوئی ایسا ایکسیڈنٹ کیا ہے تو نہیں لینی۔ اگر گاڑی فرنٹ سے ہٹ ہوئی ہے کبھی بھی نہ لینا۔ دیکھیں جب ایک گاڑی فرنٹ سے ہٹ ہوتی ہے، یہ ذرا میری ہینڈ کی ڈائریکشن کو دیکھنا، اب 2 چیزیں جب ایسے آپس میں ٹکراتی ہیں تو گاڑی کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ وہ گاڑی جو فرنٹ سے گاڑی ایکسیڈنٹل ہو، چاہے گاڑی کی ہر چیز نیو ڈالی گئی ہو، گاڑی ایکسیڈنٹل گاڑیاں کبھی بھی نہ لینا، کیونکہ یہ گاڑیاں جو ہوتی ہیں ان کا فریم تک، اگر فریم والی گاڑی ہو مطلب پوری گاڑی کو جو ہے نا وہ ایک بیر لوکل ڈینٹر پینٹر سے تیار کیا جاتا ہے، اس گاڑی کی وہ پہلے والی پک نہیں رہتی، گاڑی اس طرح سے سٹیبل نہیں رہتی، تو یہ بالکل نہ لینا۔ تو یہ 7 قسم کی گاڑیاں میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ بغیر بائیو میٹرک والی گاڑی نہ لینا، NCP گاڑی نہ لینا، لیبارٹری والی گاڑیاں نہ لینا، بغیر کاغذات والی گاڑیاں نہ لینا، وہ گاڑیاں جن کو بینک سے لیز کرایا گیا ہو، کلیئر ہو، NOC ساتھ نہ ہو، وہ نہ لینا، قسطوں والی گاڑیاں بینک سے بغیر کسی سے نہ لینا، اور مکمل ایکسیڈنٹل گاڑی کبھی بھی نہ لینا۔ تو کیا آپ کو جو میں نے چیزیں بتائی ہیں، کبھی آپ کے ساتھ یہ ان میں سے 7 میں سے کوئی ایک گاڑی آپ نے خریدی ہے اور آپ کے ساتھ مسئلہ ہے، تو پلیز آپ نے کومنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو فائدہ ہوا ہے، آپ کے لائک سے میں دیکھتا ہوں، اگر آپ لائک کرتے ہو اور کومنٹ سیکشن میں بتاتے ہو، اپنی رائے کا اظہار کرتے ہو، تو ایسے ٹاپک پر ویڈیوز لے کر آتا ہوں۔ ویڈیو کو لازمی پسند ہے تو شیئر کرنا، کومنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا۔ آپ اپنے ہوسٹ زوار امان کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔